बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मोहसिन शहजाद मुग़ल और आप देख रहे हैं वैल्यू न्यूज़। नाज़रीन कराम, आज 31 जुलाई है और दिन है इतवार का। नाज़रीन, आज की सबसे बड़ी ख़बर देने जा रहा हूं कि 15 अगस्त को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अपना ओहदा छोड़ रहे हैं और नए आर्मी चीफ़ की तैनाती करके मुल्क में आम इंतखाबात का ऐलान करने जा रहे हैं। अब इस खबर के पीछे ये जो खबर है आपको मैंने दी है, इसकी तफसीलात आपको बताऊंगा कि ये क्या वजह बनी कि वो अचानक इन बातों पर कैसे मान गए और क्या वजूहात बनी। नाज़रीन, 15 अगस्त को चूँकि नवंबर में आर्मी चीफ तब्दील होना है और उससे ये 2 महीने पहले जो है मुल्क का जो प्राइम मिनिस्टर होता है वो नॉमिनेट कर सकता है, वो अगले आर्मी चीफ को नॉमिनेट कर सकता है कि वो अगला आर्मी चीफ ये होगा और 1 नवंबर को या जितनी भी नवंबर को आर्मी चीफ तब्दील होगा और ये उसकी जिम्मेदारियां संभाल लेगा। तो नाज़रीन, असल आर्मी ने जो ये सारा रजीम चेंज ऑपरेशन करवाया अमेरिका के कहने पर, उसकी वजह सिर्फ यही थी कि आर्मी चीफ उनकी मर्ज़ी का आए। और जनरल बाजवा साहब ने जब मीटिंग की जरदारी साहब से या PDM से और उनको वापस इक़्तिदार में लाए तो उनकी यही शर्त थी कि आपने जब हुकूमत छोड़नी है या आपने हुकूमत करनी है तो आपने आर्मी चीफ हमारी मर्ज़ी का जो है वो तैनात करके जाना है। तो वो शर्त इनकी पूरी कर दी है PDM ने। शर्त ये है कि 15 अगस्त को इनकी मर्ज़ी का आर्मी चीफ तैनात कर दिया जाएगा जो नवंबर में अपनी जिम्मेदारियां संभाल लेगा। और 15 अगस्त को ये ऐलान करते ही साथ ही ये असम्बलियाँ तहलील करेंगे और ये जनरल इलेक्शंस का ऐलान कर देंगे मुल्क भर में। नाज़रीन, असल में इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट जो है वो उसको इमरान खान ने ऐसा डंडा दे दिया है, इसको कह सकते हैं हम, ऐसा डंडा दे दिया है कि पाकिस्तान में, इस मुल्क में इलेक्शन होने नागुज़ीर हो चुके हैं। अब हुकूमत से चल नहीं रही हुकूमत। आज डॉलर की कीमत देखें 250 तक पहुँच चुकी है। पाकिस्तान की मईशत बद से बदतरीन की जानिब गामजन है। ज़रा सी भी हुकूमत इनसे मैनेज नहीं हो पा रही। अब IMF इनको कर्जा नहीं दे रहा। IMF से जाके मिल रहे हैं जनरल बाजवा साहब, हालांकि ये उनका काम नहीं है। पिछले दिनों अभी परसों की बात है कि अरशद शरीफ को इमरान खान साहब ने इंटरव्यू दिया, उसमें उन्होंने जिक्र किया कि आर्मी चीफ जाके मिल रहे हैं IMF से, हालांकि ये उनका काम नहीं है, ये आर्मी चीफ का काम नहीं है IMF से मिले। लेकिन ये हुकूमत ही इतनी बेवकूफ़ है और इतनी फारे किस्म की हुकूमत है, पाकिस्तान की तारीख में इससे घटिया हुकूमत कभी नहीं आई कि ये अपने मामलात भी तय नहीं कर पा रही, अपने काम भी नहीं कर पा रही। इनके काम भी जाके आर्मी को करने पड़ रहे हैं, जाके वहाँ जोलियाँ आर्मी को फैलानी पड़ रही हैं, वो भी आर्मी चीफ को जाके। तो आर्मी चीफ साहब इस वक्त IMF के पास किए हुए हैं कि कर्जा दिया जाए, मुल्क की सूरत हाल जो है बदतरीन मनाजिल की तरफ गामजन है, तो इसलिए वो जाकर मांग रहे हैं, IMF से कर्जा मांग रहे हैं और ताकि मुल्क के हालात कंट्रोल किए जा सके, डॉलर को नीचे लाया जा सके। और नाजरीन, पाकिस्तान में अब मुस्लिम लीग नून की सियासत जो है वो दफन हो चुकी है इस वक्त। ये जो रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ है इसका जितना नुकसान मुस्लिम लीग नून को हुआ है किसी जमात को नहीं हुआ। अब इस्टेब्लिशमेंट ने जो पिछले दिनों अंसार अब्बासी साहब ने ये खबर दी थी कि नरम मुदाखलत करके इस्टेब्लिशमेंट ने मुज़ाकरात के टेबल पर ले आई है तमाम जमातों को और मुल्क में अगले अक्टूबर और नवंबर में इलेक्शंस हो जाएंगे। तो नाज़रीन, ये खबरें वाकई दुरुस्त हैं और इस पर काम वाकई किया जा रहा है आर्मी की जानिब से भी और मुख्तलिफ जो अस्करी और जितनी भी हमारे इदारे हैं इस पर वो वर्किंग कर रहे हैं और तमाम जमातों को एक प्लेटफार्म पर लेके आ रहे हैं। इमरान खान साहब का एक ही मुतालबा है कि मुल्क में साफ शफाफ इलेक्शन करवाए जाएँ ताकि ये जो रजीम चेंज ऑपरेशन किया गया है इसके वजह से मुल्क को जो नुकसानात हो रहे हैं वो ख़त्म हो, एक जमहूरी हुकूमत दोबारा से बने। इमरान खान साहब इस बात पर बिल्कुल कायल हैं। उन्होंने कहा कि ठीक है, एस्टेब्लिशमेंट से भी कह दिया कि आप इलेक्शन करवाएं तो जो जीत के आता है अवाम के मैंडेट से वो प्राइम मिनिस्टर होगा और हुकूमत चलेगी। तो अब मसला ये था कि शहबाज शरीफ यानी नून लीग के पास अब वो इलेक्शन में अभी उनको भेज दिया जाए, इलेक्शन में जाएँ तो उनके पास कोई बयानिया नहीं है, वो क्या बात करेंगे, उनको कौन वोट देगा? शहबाज शरीफ को वोट देगा? कोई वोट नहीं देगा शहबाज शरीफ को। अब मसला ये था कि अब उन्होंने अपना कोई ना कोई बयानिया बनाना था। आपको बड़ी मुसद्दिका खबर दे रहा हूँ, 21 जुलाई को जब 22 जुलाई को इंतखाबात होने थे CM पंजाब असम्बली में, तो 21 जुलाई को हमजा शहबाज साहब इस्तीफ़ा दे रहे थे, लेकिन उसी रात को पीछे से नवाज शरीफ साहब की तरफ से कॉल आई हमजा शहबाज को कि आपने इस्तीफ़ा नहीं देना। ये सारी प्लानिंग पहले कर ली गई थी कि ऐसे ऐसे चलना है, चौधरी शुजात साहब के थ्रू, जरदारी साहब के थ्रू जो सारी गेम की गई वो प्लानिंग रातों रात की गई। 21 जुलाई को कहा गया आपने इस्तीफ़ा नहीं देना, आपने सियासी शहीद होकर निकलना है ताकि उनके पास बयानिया बन जाए और अदलिया मुखालिफ बयानिया बनाना मकसूद था जो वो भी बना चुके हैं। तो नाज़रीन, 21 जुलाई को फिर हमजा शहबाज साहब ने दोस्त मदारी को बुलाया गया, पूरी मीटिंग की गई 21 और 22 की दरमियानी रात को ये मीटिंग की गई, इसमें सारा ये फाइनल किया गया। जरदारी साहब सुबह दोबारा चौधरी शुजात साहब के पास गए और उनसे लेटर लिखवा कर वही काम किया। और जो हमें जब जरदारी साहब पहली दफ़ा गए थे चौधरी शुजात के पास, हमें तभी अंदाज़ा हो गया था कि चौधरी शुजात साहब लेटर लिख देंगे, क्योंकि जरदारी को जितना हम जानते हैं या जितने भी लोग उनको जानते हैं, उनकी सियासत को जिन्होंने देखा हुआ है,
وہ یہ جانتے ہیں کہ وہ جو چاہتا ہے وہ کر لیتا ہے، کیونکہ اس کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ کی پاور ہوتی ہے، اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ ہوتی ہے. تو اگر زرداری ایک دفعہ کسی بندے کے پاس 3 دفعہ چل کے جا رہا ہے تو ہمیں تو اس وقت کنفرم ہو گیا تھا کہ 22 جولائی کو پرویز الہی صاحب چیف منسٹر نہیں بن رہے. لیکن کچھ لوگ یہ مان نہیں رہے تھے کہ نہیں اب وہ چول ماریں گے تو کیا کریں گے، یہ تو پھر عمران خان کو مزید بہت زیادہ ان کے خلاف کارروائی کر دے گا. پہلے عوامی جو ہے وہ جوش و خروش کس نے آسمانوں پر پہنچا ہوا ہے. لیکن ہمیں کنفرم ہو گیا تھا کہ جب زرداری صاحب چلے گئے ہیں، چودھری شہزاد صاحب کے پاس 3 دفعہ چلے گئے ہیں تو لیٹر لکھ لیا جائے گا. 21 جولائی کو رات کو ڈیسائیڈ ہوا، 22 کو شجاعت صاحب کا لیٹر آ گیا اینڈ ٹائم پہ، جب ووٹنگ ہونی تھی 4 بجے، لیکن اس کو لیٹ کر کے چودھری شجاعت صاحب کا لیٹر آیا اور 10 ووٹ مسترد کر دیے گئے. اس کے بعد پلاننگ سارا کچھ پلان تھا. اب ان کو تو نہیں پتا تھا کہ سپریم کورٹ ان کے خلاف فیصلہ دے دے گی، لیکن اس سے اگلے دن جب ہی زرداری صاحب اپنے بھتیجی کی سالگرہ کے بہانے سے دبئی چلے گئے، حالانکہ ان کی اپنی سالگرہ بھی تھی 26 جولائی کو. 26 جولائی کو جب وہ دبئی چلے گئے تو ہمیں تب یہ بھی کنفرم ہو گیا تھا کہ اب فیصلہ پی ڈی ایم کے حق میں آتا نظر نہیں آ رہا سپریم کورٹ کا، یہ پی ٹی آئی کے حق میں ہی آئے گا. اب سپریم کورٹ نے بھی 2 دن فیصلہ لٹکایا، ڈیلے کیا. ان کو پتہ تھا اب اسی دوران اسی وقت، چونکہ جو شہباز شریف نے نواز شریف سے ڈسکس کر کے ایک کمپین تیار کی تھی عدلیہ مخالف، وہ یہی تھی کہ ہم ایک عدالت کا نام باقاعدہ یوز کیا گیا اس رولنگ میں، جو اسپیکر نے رولنگ دی ڈپٹی اسپیکر نے، کہ عدالت کا یہ فیصلہ ہے کہ کوئی بھی پارٹی ہیڈ جو ہے وہ اپنے جو پارلیمنٹ کے ممبر ہیں ان کو حکم دے سکتا ہے کہ آپ نے ووٹ کس کو دینا کس کو نہیں دینا. تو اب ان کو پتہ تھا کہ یہ ریجیکٹ ہوگا، پارلیمانی لیڈر تو شہزاد صاحب نہیں ہیں، اب ان کو پتہ تھا یہ ریجیکٹ ہوگا، فیصلہ ان کے خلاف آئے گا، تو پھر یہ ان کے خلاف کمپین شروع کریں گے کہ ججوں نے ہمیشہ ہمارے ساتھ ایسا ہی کیا ہے. عدلیہ سے نواز شریف صاحب کو نہل کیا گیا تھا اور یہ سارے معاملات انہوں نے دوبارہ سے جو 2018 میں بیانیہ بنایا تھا وہ انہوں نے دوبارہ سے اب یہ بیانیہ بنایا. وہ مجھے کیوں نکالا تھا، اس میں عدالتوں کا کتنا عمل دخل تھا، وہ بیانیہ انہوں نے بیچا تھا 2018 میں. اب دوبارہ سے یہ طے کر لیا گیا. پھر جب 2 دن سپریم کورٹ نے فیصلہ اسی وجہ سے لٹکایا کہ وہ کیا کریں کہ ان چیزوں سے بچ جائیں. اتنے گھٹیا قسم کے ٹویٹر پر ٹرینڈ چلائے گئے. جسٹس اعجاز الحسن حرام خور، جسٹس اعجاز الحسن حرام خور کا جو ہے وہ ٹویٹر پہ ٹرینڈ چلایا گیا. کس نے چلایا؟ نون لیگ نے چلایا. تو یہ ٹرینڈ چلایا گیا، عدلیہ کو گندا کیا گیا. اب ان کے پاس ایک بیانیہ انہوں نے الیکشن میں جانے کے لیے یہ بنا لیا عدالتوں کے خلاف کہ عدالتوں نے ہمیشہ ہم ایسا زیادتی کی ہے، پہلے بھی کی تھی، اس دفعہ بھی کی ہے. اب ان کے پاس دوسرا گھوڑا جو ہے الیکشن میں چھوڑنے کے لیے وہ ہے نواز شریف. اب اسٹیبلشمنٹ کو ڈیمانڈ یہ کر رہے ہیں، اب اسٹیبلشمنٹ کی ساری باتیں انہوں نے مانی، جیسے انہوں نے کہا انہوں نے کر دیا، ان کا مرضی کا آرمی چیف بھی تعینات کر دیا جو 15 اگست کو وہ کر دیں گے. اب مسئلہ یہ تھا کہ ان کو اپنی کمپین کے لیے کوئی بیانیہ چاہیے تھا. ایک بیانیہ انہوں نے بنا لیا، میں نے آپ کو ڈیٹیل سے بتا دیا، عدلیہ مخالف. دوسرا ان کا جو مقصد تھا، جو ان کا مطالبہ ہے، وہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو پاکستان واپس آنے دیا جائے اور ان کی گرفتاری نہ کی جائے، شہباز شریف کی گرفتاری نہ کی جائے، مریم نواز کی گرفتاری نہ کی جائے، ہمیں پھر بھرپور کمپین کرنے دی جائے اور نواز شریف صاحب کو کمپین کا حصہ بننے دیا جائے. اب یہ مسلم لیگ نون کا مطالبہ ہے جو کہ پاکستان تحریک انصاف اور ان کے چیئرمین عمران خان صاحب کبھی نہیں مانیں گے. ویلیو نیوز کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے، ساتھ ہی ساتھ بیل کے آئیکن پر بھی کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری آنے والی تمام معلوماتی ویڈیو سے باخبر رہ سکیں.